इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो गाइस, आज हमारे पास हैं इस्लामियात के मोस्ट इम्पोर्टेंट एंड रिपीटेड एमसीक्यूज, जो कि पीपीएससी, एफपीएससी, एसपीएससी और ओटीएस, बापडा, पुलिस और इवन के बैंकिंग सेक्टर्स में भी ये एमसीक्यूज रिपीट होते हैं। और बीइंग अ मुस्लिम हमें नॉलेज लेना चाहिए इस्लामियात के हवाले से। और जो कि नॉन मुस्लिम्स होते हैं वो जो पेपर देते हैं तो उनके लिए वो फिर हमारे इस्लामिक के एमसीक्यूज नहीं आते, फिर उनको जीके के एमसीक्यूज आते हैं, जनरल नॉलेज के। तो लेट्स स्टार्ट गाइस। अ मुस्लिम हु ट्राइज टू स्ट्रगल अगेंस्ट हिज सेल्फ इविल इज कॉल्ड एज, यानी कि वो मुसलमान जो कोशिश करता है अपने नफ्स के खिलाफ, जिसे हम उर्दू में जिहाद फिर नफ्स भी कहते हैं, यानी कि नफ्स के खिलाफ जिहाद करना, तो क्या कहते हैं? मुजाहिद। जैसे कि जिहाद करने वाले को मुजाहिद कहते हैं। नेक्स्ट इज व्हाट इज द लिटरल मीनिंग ऑफ जिहाद। जिहाद के लफ्जी मानी क्या है? दैट इज स्ट्रगल, कोशिश के हैं। ऑप्शन डी इज करेक्ट। नेक्स्ट इज विच कंट्री इज कॉल्ड द लैंड ऑफ प्रॉफिट्स, यानी कि रसूलों की जमीन किस मुल्क को कहा जाता है? दैट इज वन एंड ओनली पैलेस्टीन। अल्लाह मियाँ रहीम और करीम है बेशक, अल्लाह पाक रहम करे पैलेस्टीन पर, और जहाँ भी मुसलमान हैं उनको हदायत दे, उनको जिहाद करने की तौफीक दे, और यहूद नसारा को नस्तनाबूद करे अल्लाह मियाँ, उनके कामों को, उनके कारोबारों को, उनके चालों को अल्लाह मियाँ यहूद नसारा को नस्तनाबूद करे। आप लोग भी ये दुआ करें। क्या करें? आप लोगों से मेरी गुजारिश है। नेक्स्ट इज हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा डाइड एट डैश ईयर्स एज, कि हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की ने जब वफात पाई तो उनकी उम्र क्या थी? दैट इज 65, तकरीबन उनकी उम्र 65 साल थी। नेक्स्ट इज हाउ मैनी मुस्लिम्स वर मार्टार्ड इन गज़वात एंड सरियाज, तो कितने मुसलमान शहीद हुए हैं गज़वात में और सरियाज में? 275 लगभग। ऑप्शन सी इज करेक्ट। अच्छा, गज़वात और सरियाज में क्या फ़र्क होता है ये आगे आपको जाके क्लियर हो जाएगा। बैटल इन विच प्रॉफिट नॉट पार्टिसिपेटेड इज नोन एज, वो जंगें जिनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिस्सा नहीं लिया उनको क्या कहा जाता है? उनको सरिया कहा जाता है। तो यही क्वेश्चन ऊपर था, गज़वात और सरियाज। ठीक है, गज़वात क्या होगी? जिनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिस्सा लिया, और सरियाज किन्हें कहते हैं? जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिस्सा नहीं लिया। नेक्स्ट इज द फर्स्ट मस्जिद ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ इज, कि पहली मस्जिद का नाम बताएं इस अर्थ पर। मस्जिदुल हराम। नेक्स्ट इज द नेम मोहम्मद हैज बीन मेंशन्ड डैश टाइम्स इन द होली कुरान, के कुरान पाक में मोहम्मद का लफ्ज कितनी बार आया है? ये मोस्ट इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज है, अक्सर रिपीट होता है, अक्सर 4 दफ़ा आया है। और जो नेम अहमद है वो एक बार आया है। ये एडिशनल है इंफॉर्मेशन, जो रिलेटेड इंफॉर्मेशन है मुझे लगता है कि आप लोगों को होनी चाहिए, मेरे साथ मेंशन की हुई है। नेक्स्ट इज द ग्रेव ऑफ द प्रॉफिट वाज प्रिपेयर्ड बाय, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो कब्र है वो किसने बनाई थी? वो हज़रत अबू तलहा ने बनाई थी रज़ियल्लाहु अन्हु। ऑप्शन डी इज करेक्ट। नेक्स्ट इज इब्राहिम, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम रिमेन्ड इन फायर डैश डेज, के कितने दिन वो आग में रहे? तकरीबन 40 दिन। ऑप्शन बी इज करेक्ट। नेक्स्ट इज व्हाट companion of Prophet sallallahu alaihi wasallam was awarded with the title of the Sword of Allah, कि कौन से साथी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के स्वॉर्ड ऑफ अल्लाह, अल्लाह की तलवार का लक़ब दिया गया? खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु को। ऑप्शन डी इज करेक्ट, वो कमांडर भी रहे हैं गालिबन। नेक्स्ट इज व्हाट कंपेनियन ऑफ प्रॉफिट वाज अवॉर्डेड विद द टाइटल ऑफ द लायन ऑफ अल्लाह, अल्लाह का शेर, किन साहबी का लक़ब है? अली मुर्तज़ा का रज़ियल्लाहु अन्हु। ऑप्शन बी इज करेक्ट। नेक्स्ट इज प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैड डैश सन्स, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने बेटे थे? 3 बेटे थे। ऑप्शन सी इज करेक्ट। अच्छा,
اچھا 3 بیٹوں کا نام کیا ہے؟ یہ ایڈیشنل انفارمیشن ہے. حضرت القاسم، حضرت عبداللہ، حضرت ابراہیم حضرت اللہ عنہ. ٹھیک ہے، یہ 3 بیٹوں کے نام ہیں ان کے. اچھا نیکسٹ از پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیڈ ڈیش ڈاٹرز. کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی بیٹیاں تھیں؟ 4 بیٹیاں تھیں ماشاء اللہ سے. اچھا ان کے نام ایڈیشنل انفارمیشن میں آپ کو بتا دیتا ہوں. حضرت زینب، حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم، حضرت فاطمہ علیہ السلام. نیکسٹ از ٹو ورڈ پروفیٹ دی زبور واز ریویلڈ بائی اللہ. زبور کن رسول کو ملی تھی؟ تو حضرت داؤد علیہ السلام کو ملی تھی. ایڈیشنل انفارمیشن میں انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو، توریت حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، قرآن پاک جو ہے وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ماشاء اللہ سے. نیکسٹ از کاتب الانبیاء واز دی ٹائٹل آف. کاتب الانبیاء کن کا لقب ہے؟ پروفیٹ شعیب علیہ السلام کا. نیکسٹ از وچ پروفیٹ از کالڈ ابو الانبیاء. ابو الانبیاء کن کا لقب ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا. حضرت خسوف از آفرڈ ایٹ دی ٹائم آف. نماز خسوف کب پڑھی جاتی ہے؟ لونر ایکلپس کے اوپر. چینل کو اگر آپ نے لائک اینڈ سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیجئے گا. اچھا نماز خسوف سولر ایکلپس پہ پڑھی جاتی ہے. وچ سورہ آف قرآن ہیز بسم اللہ ٹوائس. کہ ایک سورت ہے، واحد سورت ہے یہ، جس میں 2 دفعہ بسم اللہ ہے. وہ آپشن بی از کریکٹ، سورہ النمل. آپ اس کو ایسے بھی یاد کر سکتے ہیں کہ عمران خان نے جو یونیورسٹی بنائی ہوئی ہے، نمل اکثر ذکر کرتے ہیں اس کا، تو وہ بھی اس سورت کے نام کے اوپر بنا رکھی ہے، نمل یونیورسٹی، NAML نمل یونیورسٹی. تو یہ واحد سورت ہے جس میں 2 دفعہ بسم اللہ آئی. یہ بھی امپورٹنٹ کوشچن ہے، اور یہ نیکسٹ والا بھی امپورٹنٹ کوشچن جو میں پڑھ کے سنا رہا ہوں آپ کو. وچ سورہ اسٹارٹ وداؤٹ بسم اللہ. کہ بسم اللہ کے بغیر کون سی سورت اسٹارٹ ہوتی ہے؟ ون اینڈ اونلی ہے وہ، سورہ التوبہ. آپشن سی از کریکٹ. نیکسٹ از حضرت عثمان بن ڈیش واز دی کی ہولڈر آف کعبہ. عثمان بن طلحہ کی ہولڈر آف کعبہ، کہ ان کے پاس کعبہ کی چابی تھی. نیکسٹ از حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز دی مرچنٹ آف. تاجر کو مرچنٹ کہتے ہیں تاجر کو. تو حضرت ابو بکر صدیق کس چیز کے تاجر تھے؟ کلوتھ، کپڑوں کے. نیکسٹ از نیم دی وائف آف پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم ہو واز ڈاٹر آف. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان بیوی کا نام بتائیں جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی بیٹی تھی. حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ. آپشن سی از کریکٹ. نیکسٹ از واٹ از دی میننگ آف رحمت للعالمین. رحمت للعالمین یعنی کہ عالمین سارا جہاں، رحمت. تو سارے جہان کے لیے رحمت کو عربی میں کہتے ہیں رحمت للعالمین. کہ اس کا مطلب کیا ہوا اس کا رحمت للعالمین کا؟ مرسی آف آل ورڈز. کو سارے جہانوں کے لیے یعنی کہ رحمت ہو، اسے کہتے ہیں رحمت للعالمین. تو آپ کو پتا ہے کہ رحمت للعالمین کن کو بنا کے بھیجا گیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو. بیسیکلی اس کوشچن میں ان کا مطلب پوچھا گیا ہے رحمت للعالمین. عالمین سے میں نے بتایا آپ کو کہ سارا جہان، ٹھیک ہے، رحمت. تو اس کا میننگ کیا بنے گا؟ مرسی آف آل ورڈز، تمام جہانوں کے یہ رحمت. نیکسٹ از سیاہ ستہ آر ڈیش بکس آف حدیث. آپشن بی از کریکٹ. سیاہ ستہ میں ہماری 6 بکس آتی ہیں جن کے نام یہ ہیں: صحیح بخاری، صحیح مسلم، جامع ترمذی، سنن ابو داؤد، سنن الصغریٰ، سنن ابن ماجہ. ٹھیک ہے، تو یہ 6 حدیثوں کی کتاب ہیں جن کو تقریباً جو حدیثیں پائی جاتی ہیں وہ ان میں جو ہے راویوں کا عمل ہوا ہوا ہے. کچھ ان پروسیجر سے گزارا گیا ہوا ہے انہیں کہ ہمیں پتہ لگتا ہے کہ حدیثیں بالکل صحیح ہیں ان میں. اور تھوڑی جو ویک حدیثیں ہیں، مطلب کہ جن کے راوی وغیرہ یا ٹھیک راستے تھوڑے سے مس ہوتے ہیں، تو ان کو بتایا گیا کہ کمزور حدیث ہے یا ضعیف حدیث ہے.
تو وہ بھی اس میں مینشن ہے. تو کوئی بھی ریفرنس دینا ہو تو ہم سیدھا سے ریفرنس دیتے ہیں اور ان کو کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ حدیثیں ٹھیک ہے. نیکسٹ از ان حج ٹچنگ دی بلیک اسٹون از کالڈ. کہ بلیک کالے پتھر کو جب ہم ٹچ کرتے ہیں حج میں تو اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ استلام. یہ امپورٹنٹ کوشچن ہے, اس سے ریپیٹ ہوتا ہے. آپشن اے از کریکٹ. نیکسٹ از دی فرسٹ امیت کیلف واز. پہلے امیت کیلف کون تھے؟ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ تھے. پہلے خلفائے راشدین کا دور تھا, جیسے کہ حضرت ابوبکر صدیق ہو گئے رضی اللہ عنہ, پہلے خلیفہ تھے. اس کے بعد ان کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ, ان کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ عنہ, اور ان کے بعد تھے حضرت علی رضی اللہ عنہ. تو پھر جب یہ خلفۂ راشدین کا وقت آ جاتا ہے انہیں, اور ان کے بعد خلفۂ راشدین کا وقت میں حضرت حسن اور حسین, حضرت حسن کا رضی اللہ عنہ کا بھی دور آتا ہے. تو ان کے بعد جو دور سٹارٹ ہوا تھا نا, تو امیت کیلف, اس دور کو کہتے ہیں امیت کیلف. تو اس کے بعد امیت کیلف کا دور آیا تھا. تو امیت کیلف کے دور میں سب سے پہلے جو کیلف تھے تو وہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ تھے, اور لاسٹ کیلف کون تھے؟ ماروان 2. نیکسٹ از ان دی بیٹل آف احد. جنگ احد میں پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم سلیکٹڈ ڈیش اسکلفل آرکرز ٹو اسٹے آن اے ماؤنٹین. کہ ایک سائڈ پہ رہے ماؤنٹین کے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگوں کو سلیکٹ کیا, 50 لوگوں کو سلیکٹ کیا تھا. سیکنڈ مائگریشن ٹو حبشہ ٹوک پلیس ان. 2 دفعہ مائگریشن ہوئی تھی, ہجرت ہوئی تھی حبشہ کی طرف. تو سیکنڈ والی کا پوچھا کب ہوئی؟ وہ 616 AD میں. اچھا, فرسٹ مائگریشن میں آپ کو ایڈیشنل انفارمیشن کے طور بتا رہا ہوں, 615 میں ہوئی تھی. نیکسٹ از عبد المطلب ڈائڈ ان ڈیش ڈی. 578 AD میں عبد المطلب فوت ہوئے تھے. نیکسٹ از اوریجنل نیم آف ابو جہل. ابو جہل کا اصل نام کیا تھا؟ ڈیش بن ہشام, عمر بن ہشام. آپشن سی از کریکٹ. نیکسٹ از ابو الحکم از دی ٹائٹل آف. ابو الحکم کن کا ٹائٹل ہے؟ ابو الجہل کا. نیکسٹ از ڈیش واز کالڈ منتھ آف مائگریشن. مہینے کو کہا جاتا ہے منتھ آف مائگریشن کے ہجرت کا مہینہ ربیع الاول کو. نیکسٹ از پروفٹ ایڈریسڈ خطبہ جمعہ فار دی فرسٹ ٹائم ان ڈیش ہجرہ. کہ کس ہجری میں جمعے کا خطبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بار دیا؟ فرسٹ ہجری میں. نیکسٹ از واٹ از دی لٹرل میننگ آف نبی. نبی کے لفظی معنی کیا ہیں؟ A person who conveys the message of اللہ. جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا میسج, اللہ تعالیٰ کا میسج لوگوں کو پہنچاتے ہیں, اسے کہا جاتا ہے نبی. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ کا میسج لوگوں کو جو پہنچاتے ہیں انہیں کہا جاتا ہے نبی, میسنجر آف اللہ. نیکسٹ از حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ اینڈ حضرت ابو طالب ڈائڈ ان 619 AD میں. غزوہ بدر اکرڈ ان 2 ہجری. 2 ہجری کو 2 ہجری میں ہوئی تھی غزوہ بدر, اور یہ پہلی جنگ ہے. ٹھیک ہے. نیکسٹ از آئیڈل ان کعبہ بفور اسلام نمبرڈ 360. نیکسٹ از ان ہولی قرآن ڈیش سورہ اسٹارٹ ود دی نیم آف پروفٹس. کہ کون سی سورت اسٹارٹ ہوتی ہے پروفٹس کے نام سے؟ 6, سورہ نمبر 6. نیکسٹ از حضرت ڈیش ڈائڈ فرسٹ امنگ دی صحابہ. کہ کون سے جو ہیں فوت ہوئے تھے صحابہ میں پہلی بار جو فوت ہوئے تھے وہ اسد رضی اللہ عنہ. نیکسٹ از حضرت ڈیش ایڈڈ ایز صلاۃ خیرم من النوم ان اذان. کہ کن صحابی نے یہ ایڈ کرایا تھا, یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نہیں تھا جو ہم بولتے ہیں صلاۃ خیرم من النوم, تو وہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ایڈ کرائے تھے. It's understood by خاتم النبوت. خاتم النبوت سے
से क्या मुराद है? The Holy Prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम is the last prophet of Allah, कि अल्लाह ताला के आखिरी रसूल हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये खत्मुन नबूवत का मतलब ये बनता है कि नबूवत का ख़त्म होना, कि ख़त्म होगी नबूवत, मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी रसूल हैं, इनके बाद कोई रसूल नहीं आएगा। नेक्स्ट इज हज़रत डैश एडेड सेकंड अजान फॉर फ्राइडे प्रेयर्स, कि हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने दूसरी अजान ऐड कराई थी फ्राइडे प्रेयर्स में, यानी कि पहले एक ही अजान होती थी, अब जुम्मे की अक्सर जगह दो अजानें भी होती हैं, ज़्यादातर ऐसे ही है बल्कि। तो हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने दौर में ऐड कराई थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में नहीं होती थी। नेक्स्ट इज वर्ड विच इज़ द शॉर्टेस्ट सूरह इन द कुरान, सबसे छोटी सूरत का नाम बताएं कुरान मजीद में जो है, सूरह कौसर। ऑप्शन ए इज करेक्ट। नेक्स्ट इज ओनली साहबी विदाउट सीइंग प्रॉफिट इज, कि हम उम्मी तौर पर साहबाओं को कहते हैं जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा और इस्लाम कबूल किया, ठीक है। तो उन साहबा का नाम पूछ रहे हैं ये क्वेश्चन में, जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा नहीं है लेकिन फिर भी उनको साहबी कहा जाता है और वो साहबी हैं, अवैस करने ज़्यादा रहना। तो ऑप्शन सी इज करेक्ट, उन्होंने देखा भी नहीं था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकिन वो साहबी हैं। नेक्स्ट इज हज़रत डैश हैड नॉलेज ऑफ ड्रीम्स, के ख्वाबों का नॉलेज किन साहबी के पास था? हज़रत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु अन्हु के पास। ऑप्शन बी इज करेक्ट। नेक्स्ट इज हज़रत डैश हैज़ द टाइटल द गेटवे टू नॉलेज, कि किन के पास टाइटल है कि वो दरवाज़ा है नॉलेज का? दैट इज ऑप्शन डी इज करेक्ट, हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु। नेक्स्ट इज सूरह मीन सिटी ऑफ रिफ्यूज, सूरत के लफ्जी मानी है सिटी ऑफ रिफ्यूज के। ऑप्शन डी इज करेक्ट। नेक्स्ट इज डैश वर्सेस वर रिवेल्ड इन दी फर्स्ट वही, कितनी जो वही आई थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहली वही, उसमें कितनी वर्सेस थे, कितने आयात थे? उसमें 5 आयात थे। ऑप्शन बी इज करेक्ट। नेक्स्ट इज नमाज कमांडेड इन कुरान फॉर डैश टाइम्स, कि कुरान पाक में नमाज का जिक्र कितनी बार आया? तकरीबन 700 टाइम्स आया। ऑप्शन सी इज करेक्ट। नेक्स्ट इज हज़रत डैश वाज द फर्स्ट हाफिज ऑफ द होली कुरान, के सबसे पहले हिफ्ज़ करने वाले साहबी का क्या नाम है? हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु, जो हमारे खलीफा राशिदीन भी हैं। अच्छा, फर्स्ट वुमेन, एडिशनल इन्फॉर्मेशन बताता चलूँ, फर्स्ट वुमेन औरतों में जो सबसे पहले हिफ्ज़ किया था कुरान, वो हज़रत हफ्सा बिनते उमर रज़ियल्लाहु अन्हा ने किया था, यानी कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हा की बेटी हज़रत हफ्सा ने किया था। तो नेक्स्ट इज सिटी ऑफ डैश इज मेंशन इन होली कुरान, कि कौन सा शहर का नाम कुरान पाक में आया है? रोम का। ऑप्शन सी इज करेक्ट। नेक्स्ट इज सूरह डैश इज नोन एज द हार्ट ऑफ कुरान, कि किस सूरत को कुरान मजीद का दिल कहा जाता है? इट इज सूरह यासीन। इसको रोज़ाना पढ़ना चाहिए, बहुत फ़ायदे हैं इसके। नेक्स्ट इज सूरह डैश इज नोन एज द ब्यूटी ऑफ कुरान, कि कुरान की खूबसूरती जो है किस सूरत को कहा जाता है? सूरह रहमान को। ऑप्शन बी इज करेक्ट। नेक्स्ट इज हज़रत डैश एक्सेप्टेड इस्लाम फर्स्ट इन वुमेन, के तीनों ने औरतों में सबसे पहले इस्लाम कबूल किया? हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी भी थी। अच्छा, हज़रत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने सबसे पहले मर्दों में सबसे पहले इस्लाम कबूल किया था, और बच्चों में सबसे पहले इस्लाम कबूल हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने किया था, हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु में। नेक्स्ट इज एट एज ऑफ डैश होली प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिसीव्ड फर्स्ट वही, कि कितनी उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली वही रिसीव की थी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई थी वही, तो 40 साल की उम्र में, 40 ईयर्स। नेक्स्ट इज डैश गज़वात आर डिस्क्राइब्ड इन होली कुरान, कि कितनी गज़वात जो हैं कुरान मजीद में डिस्क्राइब हैं? 12 गज़वात, जबकि टोटल कितनी गज़वात लड़ी गई हैं? वो 27 है। कुरान पाक में जो जिक्र आया है वो 12 का आया है। नेक्स्ट इज डैश प्रॉफिट्स आर मेंशन्ड इन होली कुरान,
کہ کتنے رسولوں کا ذکر آیا ہے قرآن پاک میں؟ 26. آپشن سی از کریکٹ. Which surah of Quran has Bismillah twice? Surah Al-Naml. Next is, in which country is Adam's Peak located? Adam's کی پیک کہاں لوکیٹڈ کرتی ہے؟ تو وہ سری لنکا میں. آپشن اے از کریکٹ. تھینکس فار واچنگ. چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.